हाय गाइस, वेलकम बैक। और आई नो इट्स बिन अ वीक ऑलमोस्ट, तकरीबन एक हफ़्ता हो गया कि मैंने कोई स्टोरी पोस्ट नहीं की है, पर फाइनली आज एक ठीक ठाक किस्म की हॉरर स्टोरी के साथ आई एम बैक। और वीडियो को एंड तक देखिएगा, कहानी पूरी सुनिएगा। ये कहानी मुझे नताशा ने पाकिस्तान से भेजी है और इट्स अबाउट के उनकी नीज़ है एक जो 1.5 साल की है, और उस बच्ची ने कैसे सफ़र किया, उसके साथ क्या क्या हुआ, और वो पूरी फैमिली जो है उन्होंने कैसे उस बच्चे को हेल्प किया रिकवर करने में। ये आज की पूरी कहानी उसके बारे में है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि आपका इसके बारे में क्या ख्याल है, और अगर आपके पास अपनी इस तरह की कोई भी हॉरर स्टोरीज, क्रीपी, स्पूकी, ऐसे कोई भी आपने इवेंट्स एक्सपीरियंस किए हैं ना, तो एज़ ऑलवेज़ डिस्क्रिप्शन में मेरा ईमेल है, मुझे मेल करके अपनी कहानी बताएं, और अगली वीडियो मैं हो सकता है उसके ऊपर बनाऊं और आपका इंसिडेंट कवर करूं। तो आइए आज की स्टोरी सुनते हैं, लेकिन वीडियो एंड तक लाजमी देखिएगा। थैंक यू। ये आज से 5 साल पहले की बात है। मैं जिस फैमिली से बिलोंग करती हूँ, मेरे नाना और उनकी सारी फैमिली और मेरी अम्मी, ये सब अल्लाह की तरफ से खुदा की बनाई हुई दूसरी मखलूक को देख सकते हैं। तो ऐसी चीज़ों का हमारी फैमिली के साथ एनकाउंटर होना बहुत आम सी बात है, मगर मुझे और मेरी बहन को इस तरह का कभी भी कुछ महसूस नहीं हुआ। हम दोनों बहनें हैं। मेरी बड़ी बहन शादीशुदा हैं, वो हमारे घर आई हुई थी। उनका बेटा पैदा हुआ था और एक बड़ी बेटी थी जो मेरी नीस है। मेरे नेफ्यू के आने के कुछ टाइम बाद मैंने अपनी नीस में कुछ अजीब सा बदलाव महसूस किया। वो मेरे कमरे में बैठकर ऊपर रोशनदान की तरफ देखकर कुछ ना कुछ बोलती रहती थी, और अक्सर उसी तरफ देखकर शान शान कहा करती थी, जैसे वो वहाँ पर किसी को देखकर बुला रही हो। वो सिर्फ 1.5 साल की थी और वो बाकायदा उस तरफ देखकर बातें किया करती थी। कभी डेड टेलीफोन का रिसीवर उठाकर बातें करना, कभी मगरिब के टाइम पर चीखना और चिल्लाना। मेरी तरफ बहुत झुकाव था उसका। मुझे अक्सर मेकअप की चीज़ें लाकर देती थी कि मैं तैयार हूँ। मेरे ग्लासेस खुद अपने कपड़ों से साफ करने की सेंस भी आ गई थी उसे। रात सोने से पहले एक तरफ रूम में देखते हुए बातें करती थी, जैसे कोई वहाँ है और ये उसको सुन रही हो और जवाब दे रही हो। ज़बान उसकी क्लियर नहीं थी, चीज़ों के नाम क्लियरली नहीं ले पाती थी। मामा, बाबा, मुझे बुलाना, नानों को बुलाना, बस इतना ही करती थी। मगर जब बात करती थी तो किसी शान से बात करती थी, खेलती थी, और जैसे ही अजानों की आवाज़ सुनती थी तो चीखने लगती थी, बहुत बुरी तरह से। उसके बाल भी लड़कों की तरह के हो गए थे, उसकी शक्ल भी लड़कों से मिलने लग गई थी, और ये चीज़ पहले तो हमें नॉर्मल बच्चों के खेल की तरह ही लगी, मगर जब ये एक्सट्रीम लेवल पर गई तो हमें फ़िक्र होने लगी। हमने अपने मामू से कहा कि आप इसके नाम का हिसाब लगाएं और बताएं कि कोई ऐसी चीज़ तो नहीं है जिसे हम फील कर रहे हैं। मेरे मामू ने उसका नाम से हिसाब लगाया और एकदम किताब बंद कर दी और कहा कि ये किसी हवाई चीज़ के ज़ेरे असर है, और मेरी पढ़ाइयों के बस से बाहर है ये चीज़। एक 1.5 साल की बच्ची को ऐसी तकलीफ़ में देखना बहुत मुश्किल था। उन्होंने किसी का नंबर दिया और कहा कि ये इधर नहीं होते और इनसे रब्ता भी मुश्किल है, मगर अगर कर लें तो ये हल बता देंगे। हमने बहुत ट्राई की कॉल करने की, और आखिरकार मेरी उनसे फ़ोन पर बात हुई। उन्हें बस नाम बताया बच्ची का, तो उन्होंने आगे से मामलात खुद ही बता दिए। मुझे इन चीज़ों पर और ऐसे लोगों पर कुछ ख़ास एतबार तो नहीं था, मगर अपनी नीस को इस तकलीफ़ में देखकर अपनी बेएतबारी को साइड पर रख कर रब्ता कर बैठी मैं उनसे। उन्होंने कहा कि आपकी बच्ची किसी चीज़ के ज़ेरे असर है। उन्होंने कहा आप लाहौर से हैं, 3 नमाज़ें दाता साहिब जाकर पढ़ें। दरबार वगैरह पर जाने का कॉन्सेप्ट हमारे घर नहीं था। उन्होंने कहा कि आप अल्लाह से दुआ करें इस बच्ची के लिए, और चिराग जलाएं वहाँ जाकर, और जब 3 दिन हो जाएंगे ये बच्ची कुछ मांगेगी वो बांट दीजिएगा,
اور مرچیں لے کے پاؤ پاؤ کر کے 3 دن تک اس کے اوپر سے وار کے کھلے آسمان تلے جلا دینا، اور میں بھی پڑھائی کروں گا، وہ چلا جائے گا۔ یہ سب چیزیں سن کے حسب عادت میرا جواب تھا، یہ جو کام بولا ہے انہوں نے، ان کاموں سے اس چیز کے جاننے کا کیا تعلق ہے؟ مگر پھر جب بچے کی حالت بگڑتی ہوئی دیکھی تو ہم نے ڈیسائیڈ کیا کیوں نہیں، ہمیں یہ کرنا ہوگا۔ ہم سب داتا صاحب گئے، فجر کی نماز پڑھی، دعا کی اللہ سے کہ ہمارے لیے یہ معجزہ کر دے۔ وہاں سے واپس آئے اور ایک اور دربار تھا خاکی شاہ، ہم وہاں گئے، چراغ جلائے۔ میرے لیے یہ سب بہت نیا تھا، مگر ایک چیز بڑی الگ محسوس ہوئی۔ وہاں جا کر میری نیس بہت کام اور نارمل بیہیو کرنے لگی تھی، جیسے بچوں کی طرح ہنس کھیل رہی تھی، جبکہ یہ نارملی لڑکوں کی طرح چلتی بولتی، اور اس کی آواز بھی کافی بھاری تھی۔ جب چیختی تھی تو ایسا لگتا تھا جیسے کوئی لڑکا چیخ رہا ہو، مگر ادھر جا کر واقعی ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے یہ 1.5 سال کی بچی ہی ہے۔ ہمارے گھر میں لائٹس ہونے کے باوجود بھی ہر طرف بہت اندھیرا پڑا رہتا تھا، یعنی ان لائٹ سے اتنی روشنی ہی نہیں نکلتی تھی۔ عجیب سا گھٹا ہوا وحشت زدہ ماحول تھا۔ ہم 3 دن بعد گھر واپس آئے داتا دربار سے، اور وہ بچی جو ماما بابا شان آنی اماں کے علاوہ کچھ نہیں بولتی تھی، اس نے راستے میں چاکلیٹ کھانی ہے۔ بالکل صحیح الفاظ میں کہا، جیسے شاہ صاحب نے کہا تھا کہ یہ کچھ مانگے گی تو وہ بانٹ دینا۔ اسی ٹائم گاڑی روکی اور اسے چاکلیٹ لے کے دی۔ اس نے آدھی کھائی اور آدھی ڈیش بورڈ پر رکھ دی، اور ہم نے گھر آ کر چاکلیٹ کے باکسز لیے، اس کا ہاتھ لگوا کر بچوں میں بانٹ دیے۔ اب سب سے آسان نظر آنے والا ایک کام رہ گیا تھا، مرچیں وارنا۔ جیسے نظر اتارنے کے لیے مرچیں سر سے پاؤں تک وارتے ہیں، ہمیں یہ آسان لگا کہ بس وار کے جلانی ہی تو ہے، لیکن وہ بچی مرچیں وارنے دیتی تب نہ۔ وہ رات آخری رات تھی عمل کی، اور وہ چیز باقاعدہ ہمیں نظر آئی، مجھے اور میری امی کو۔ میری بہن کو نظر نہیں آئی، لیکن انہیں پریزنس فیل ہوئی تھی۔ قیامت سا خوف تھا، اندھیرا تھا ہر وقت، اور وہ 1.5 سالہ بچی بات کر رہی تھی، اور یہ سب دیکھ کر ہماری پریشانی میں اور گھر میں ہر طرف پھیلی ہوئی وحشت میں اضافہ ہو رہا تھا۔ پر اللہ نے کافی مہربانی کی۔ اگلی صبح ہوئی، ہم لوگوں نے 3 دن مکمل کر لیے تھے، اب بس مرچیں وارنا رہ گئی تھیں، اور وہ بچی کسی صورت ہمیں مرچیں وارنے نہ دے۔ کبھی وہ ہاتھوں سے پکڑے، کبھی وہ اپنی آنکھوں سے ہمیں ڈرائے، کبھی چیخے، کبھی چلائے۔ جب مرچیں وارنے کے بعد ہم مرچیں جلانے گئے تو وہ مرچیں کسی صورت نہ جلیں، جبکہ مرچیں بہت آسانی سے جل جایا کرتی ہیں، لیکن وہ آگ سے بھی نہیں جل رہی تھیں۔ ہم نے شاہ صاحب کو کال کی، انہوں نے کہا کہ کاغذ میں لپیٹیں۔ کاغذ میں لپیٹا اور وہ مرچیں جلنا شروع ہوئیں۔ میری زندگی کا پہلا ایسا واقعہ تھا، ایسے مرچوں کو جلتے ہوئے دیکھنا، اور اس کے دھوئیں کو ہوا میں عجیب طرح سے پھیلتا ہوا دیکھنا۔ 3 دن مکمل ہوئے اور ہم خاکی شاہ میں بیٹھے سورہ یاسین پڑھ رہے تھے۔ میری نیز جو ادھر جا کر بالکل نارمل ہو جاتی تھی اور وہاں جا کر کھلا کرتی تھی، ایک دم سے اوپر دیوار کی طرف دیکھتے ہوئے خوف سے ڈر کر میرے پاس آئی۔ میری بہن میرے ساتھ ہی بیٹھی تھی۔ میری نیس میرے پاس آئی اور ایک عجیب سی طرح سے کانپتے ہوئے آ کر میری گود میں گر گئی۔ سہم کے، ڈر کے، خوف سے میں نے اسے اپنے ساتھ لگایا تو ایسا لگا جیسے واقعی کوئی بچہ میری گود میں سمٹا ہوا ہے، کیونکہ میری نیس اٹھائی نہیں جاتی تھی، جبکہ وہ صرف 1.5 سال کی بچی تھی، مگر اتنی بھاری تھی کہ آپ اسے اٹھا نہیں سکتے تھے۔ بالکل ٹھنڈی برف ہو گئی تھی وہ، اور ایک دم غنودگی میں تھی۔ اس کو لے کے گھر آئے اور کال کی شاہ صاحب کو، تو انہوں نے بتایا کہ وہ جو چیز تھی وہ چلی گئی ہے، شکرانہ ادا کریں، کچھ بانٹیں اللہ کے نام پہ۔ ہم نے ویسا ہی کیا، اور آپ یقین کریں کہ ہم نے اپنے گھر میں کچھ ہی دنوں میں محسوس کیا کہ کافی حد تک معاملات ٹھیک ہو گئے ہیں۔ میری نیس لڑکیوں کی طرح نظر آنے لگی تھی، اس کے بال بھی بالکل نارمل ہو گئے تھے، ہنسنا، بولنا، کھیلنا
नॉर्मल बच्चों की तरह हो गया था। हमारे घर में वो जो वहशत थी वो ख़त्म हो गई थी। हर तरफ रोशनी महसूस होने लगी थी। वो बच्ची कुरान की तिलावत करती थी। वही बच्ची जो अजान की आवाज़ सुनकर चीखती थी अब सुकून से बैठकर अजान सुनने लगी थी। और जैसे आमतौर पर छोटे बच्चे नमाज़ पढ़ने के लिए आगे आते हैं, वो भी वैसे ही आने लगी थी। हमारी ज़िंदगी काफ़ी नॉर्मल होने लगी थी। इस बात को तकरीबन 5 साल हो गए हैं। हमने उसका नाम बदल दिया था। अब सब नॉर्मल है और वो बिल्कुल ठीक है माशाल्लाह। लेकिन वो तकलीफ़ और वो अज़ियत जो उसके साथ हमने महसूस की और फेस की आज तक ताज़ा है। और सबसे अजीब चीज़ ये है कि मेरी नीस को स्टिल 7 साल की होने के बावजूद उस वक्त की सारी चीज़ें याद हैं। वो गहरी नींद में भी हो सुन लेती है कि क्या बात हो रही है। वो स्टिल अपने उस नाम को याद करती है कि मेरा नाम ये था और फिर मुझे कुछ हुआ था और आप लोगों ने मेरा नाम बदल दिया। उसको उस वक्त की बहुत सारी बातें याद हैं। हाँ, उसने दोबारा उस शान को नहीं बुलाया, वरना वो आवाज़ देती थी। हमने एक बहुत ही ट्रॉमेटाइजिंग टाइम और वक्त गुजारा उसके साथ, लेकिन अल्लाह ने बहुत बहुत रहम किया हम सब पर।